اج دی میری گفتگو خوف خدا اور اس دے بدلے اللہ دا جنت۔ رب العالمین نے اگر توفیق عطا فرمائی تو میں اپنی معروضات نو دے اردا گرد محدود رکھن دی کوشش کراں گا۔ اللہ ذوالجلال والاکرام دا ڈر خوف جس دل دے اندر موجزن ہو جائے وہ بندہ دنیا دے اندر بھی کامیاب ہے اور کل قیامت دے دن بھی کامیاب ہے۔ اسی وینے کہ دنیا دیاں چھوٹیاں چھوٹیاں حکومتاں بڑے بڑے ملکاں کولوں خوف زدہ ہوندے نے، ڈردے نے کہ اونا کول اسلحہ زیادہ، اونا کول طاقت زیادہ، اونا کول جمعیت زیادہ، اونا کول فوج زیادہ، اونا کول سامان حرب و ضرب زیادہ، تا اونا کولو خوف زدہ نے، ڈردے نے۔ لیکن اس مالک دا تے بہت بڑا حق بنتا ہے کہ او دے تو ڈریا جائے کہ جدی طاقت دے مقابلے اندر ساری کائنات دیاں طاقتاں تے قوتاں اکٹھیاں ہو جان، اور دی طاقت تے قوت دے مقابلے چ ایک رائی دے دانے دے برابر بھی حیثیت نہیں رکھ دے۔ اس مالک دی قوت تے طاقت کہ او ایک سیکنڈ دے اندر پہاڑاں نو ٹکرائے تے ریزہ ریزہ کر دے وے۔ اس مالک دی ایک قوت تے طاقت اللہ چند سیکنڈاں دے اندر پوری زمین دا نظام تہو بالا کر کے رکھ دے۔ اس مالک دی ایک قوت تے طاقت اللہ آسمان دے چمک دے چن تے ستاریاں نو بے نور کر دے وے۔ اے اس مالک دی قوت تے طاقت تے پھر چاہیے اس اللہ دے کولوں ڈریا جائے، او دا خوف اپنے دلاں دے اندر پیدا کیتا جائے۔ اللہ کرے کہ ساڈے دلاں اندر او دا ڈر پیدا ہو جائے۔ اللہ ذوالجلال والاکرام نے قرآن پاک دے اندر ایک مقام تے عام لوگانو مشترکہ خطاب فرمایا، اور ایک موقع تے اللہ نے اہل ایمان نو مخاطب فرمایا، یا انج کہہ لو کہ اہل ایمان نو خصوصاً اور عام لوگانو عموماً اللہ ذوالجلال آرڈر فرما رہے نے۔ اعلان خداوندی ذرا سماعت فرمانا، اللہ میرا تو اڈا سننا سنانا اپنے دربار قبول فرمانا۔ اللہ دا قرآن اعلان فرما رہا، اللہ ذوالجلال فرماندے نے یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا۔ اللہ فرماندے نے اے تمام دنیا جہان دے لوگوں، تو انو سارے انو چاہیدہ اپنے اس رب دے کولوں ڈرو،
इत्तकू रब्बकुम, अपने उस रब दे कोलों डरो जिन्हें तुहानू सारियां नू एक जान तो पैदा फरमाया। और कुरान दा दूसरा मकाम अल्लाह फरमाते ने या अय्युहन्नास इत्तकू रब्बकुम इन्ना ज़लज़लतस साअति शैउन अज़ीम यौम तरौना तज़हलु कुल्लु मुर्ज़िअतिन अम्मा अर्ज़अत व तज़अ कुल्लु ज़ाति हम्लिन हम्लहा व तरन्नास सुकारा व मा हुम बिसुकारा वलाकिन्न अज़ाबल्लाहि शदीद। इत्थे भी अल्लाह जुल जलाल ने फरमाया आम लोगों कि अपने रब दे कोलों डरो। हुण कुरान दा एक तीसरा मकाम सुन लो। मेरा दिल करदा कि मैं अज तुहानू ज्यादा तो ज्यादा अल्लाह दा कुरान सुनांदा जावां, शायद कि अज दा ही मिल बैठना मेरी तुहाडी निजात दा जरिया ते सबब बन जाए। फैसलाबादियो जिंदगी दियां सावां दा की पता, पिछले साल अज कल जेड़े साथी प्यारे मौजूद सन अज उन्हां चों कई नजर नहीं आ रहा। और कई मापे ऐसे ने जिन्हां नूं औलादा छड्ड के दुनिया तो टुर गईयां ने, ते कई औलादा ऐसियां ने जिन्हां कोलों मापे जुदा हो गए ने, और कई भाई ऐसे ने जिन्हां दे भाई बावा भन के दुनिया तो चले गए ने। ये उस कुदरत दा निजाम है, जिंदगी दियां सावां दा कोई एतबार नहीं। अज मिल बैठे हैं, पता नहीं जिंदगी च फिर मिलना ते बैठना नसीब होए कि ना होए। इस वास्ते अज दी मेरी इस गुफ्तगू नो बड़ी मुहब्बत ते बड़े प्यार से बात फरमाना। अल्लाह जुल जलाल वाली कराम दी रहमत तो कामिल यकीन ते मैनू ए भरोसा कि अल्लाह जुल जलाल वाली कराम और दी रहमत ते हमेशा ही ठाठा मारती रहिंदी है, और दी रहमत दा दरिया ते हमेशा ही किनारियां तो बाहर रहिंदा। इस वास्ते ओ मालिक जरूर अज साडे ते अपनियां रहमतां फरमा के साडे गुनाहां ते मुआफी दे कलम फेर दे। इस वास्ते बड़े अदब एहतराम नाल अल्लाह दे कार दे अंदर अज तशरीफ रखना और कुरान पाक दे अल्फाज नू अपने दिलो दिमाग दे अंदर जगह अता फरमाना। और जरा अल्लाह दे कुरान दा एक और मकाम अल्लाह जुल जलाल फरमांदे ने या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह हक्का तुकातिही वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। ईमान दा दावा करने वालों जी रब जी की आर्डर फरमाया इत्तकू, ये तुहानू चाहिदा कि अपने रब कोलों डरो। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह हक्का तुकातिही, जिवें ओदे कोलों डरन दा हक बनदा है। वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, ते दुनिया तो जाना ही जाना, हर हाल विच ही सारे जाना। ते मजा एदे विच अल्लाह दे दरबार विच बंदा जाए ते रब दा ताबेदार बन के जाए, अल्लाह दे दरबार विच जाए ते ओदा फरमा बरदार बंदा बन के जाए। और जाना भी बंदा जिवें आया ना दुनिया ते, इसे तरह ये बात भी यकीनी है कि इंसान ने
دنیا تو جا کے رہن لیکن تھوڑا جا فرق ذرا نوٹ کرتے جایا جے دنیا تے جدو انسان آوندا نا معصوم جہا بچہ اے روندا پیا چلاوندا پیا چیخا ماردا پیا